नमाइंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। हमें आज अपने इस प्रोग्राम की इब्तिदा इंतहाई एक गैर मामूली पेशरफ से करनी पड़ी है और उसका ताल्लुक़ हमारे अपने टाइटल से है, जिसमें हमने फौरी तौर पर तहरीफ किया है। ये वजह बनी, आज लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला सादिर किया है कि जनाब अल्ताफ़ हुसैन मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद की न तकरीर कोई नशर की जा सकती है, ना उनका बयान, और अब ये फैसला आया है कि ना उनकी फुटेज दिखाई जा सकती है, ना उनकी तस्वीर। लाहौर हाई कोर्ट ने आज कहा है कि अल्ताफ़ हुसैन की ना तस्वीर दिखाई जाए, ना छापी जाए, ना बयान नशर किया जाए, ना छापा जाए, जिसकी वजह से हमें अपने इस टाइटल को, जो इस प्रोग्राम का टाइटल है, उसमें अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से जो चीज़ हमने शामिल की थी, उस जो कि उनकी फुटेज भी थी, जिसमें उनकी आवाज़ भी थी, उसे हमने खारिज किया है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के एहतराम में। और इस हवाले से अब जो हुकूमती फैसला भी सामने आया है, जो मीडिया की तमाम इदारों को दिया गया है, जिसकी वजह से जनाब अल्ताफ़ हुसैन का ये हिस्सा हम अपने टाइटल से तहरीफ कर रहे हैं। आखिरी बार हम आपको दिखा दें रिकॉर्ड के लिए कि वो क्या हिस्सा है जो जनाब अल्ताफ़ हुसैन का हमने अपने इस प्रोग्राम से और अपने इस प्रोग्राम के टाइटल से अब से थोड़ी देर कबल अदालती हुक्म के पेश नज़र तहरीफ कर दिया है, उसे हमने अपने इस प्रोग्राम से खारिज कर दिया है। अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर, अब उनकी आवाज़, उनका बयान किसी अदालती फैसले की सूरत में वापस आ सकता है। ये बहुत अहम खबर है जिसका जिक्र प्रोग्राम में आगे चल के होगा। लेकिन आज की एक और बड़ी अहम सियासी खबर है। तहरीक इंसाफ की जानिब से ये फैसला आया था कि मुल्क में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात, ख़ास तौर पर पंजाब में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में उसकी मुफाहमत हो रही है दूसरी सियासी जमातों के अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी। ये चौंका देने वाला फैसला था या चौंका देने वाली इत्तला थी जो आज सामने आई है। इस हवाले से हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन है बड़ी दिलचस्प बात। आसिफ जरदारी मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी। जरदारी तो आया था माल बनाने, वो माल बनाता रहा। ये मुल्क में सबसे बड़ी तबाही की वजह आज आसिफ जरदारी है। सबसे बड़ा डाकू है पाकिस्तान का आसिफ जरदारी। यकीनी तौर पर दिलचस्प बात थी कल जब इत्तला आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुशावरत की है और एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस तलब की है। लाहौर में ये हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के सरबराह चौधरी मोहम्मद सरवर ने ये कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा जमात इस्लामी, अवामी तहरीक, मजलिस वहदत मुस्लिमीन, जमीयत उलमा पाकिस्तान और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को दावत दी गई थी। अखबारी इतलात के मुताबिक इस कॉन्फ्रेंस में जो कि जिसको कि कुल पार्टी कॉन्फ्रेंस कहा गया था, इसमें दूसरे मामलात तरतीब देने का फैसला किया था। मगर सबसे चौंका देने वाली खबर जो कि आज के अखबारात में भी शाया हुई और जिसकी इत्तलात सुबह मीडिया में भी आती रही, वो ये थी कि शायद एक इश्तराक अमल बनने जा रहा है पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शायद पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी भी शामिल होगी। ये खबर बड़ी दिलचस्प थी और इसकी बुनियादी वजह वो आपने हमारा शुरू का मोन्टाज भी देखा, जिसमें जनाब इमरान खान के बयानात थे। जनाब इमरान खान इस मामले में बिल्कुल नहीं चूके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से और उसकी क़यादत के हवाले से उनके ख्यालात पाकिस्तान के अवाम से किसी सूरत भी छुपे नहीं हैं। इसलिए आज ये इत्तलात, ये अखबार में खबरें और ये मीडिया में गर्दिश करने वाली इत्तलात के पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ किसी इस तरह के अमल की जानिब बढ़ रहे हैं, चौंका देने वाली बात है। क्योंकि इमरान खान ने बहुत दो टोक अल्फाज में इस सिलसिले में अपना माफी ज़मीर बयान किया है, एक बार नहीं दर्जनों बार। हम किसी उस जमात से इत्तेहाद नहीं करेंगे जिनकी लीडरशिप अपने असासे छुपाती है, जिनके बाहर बैंक बैलेंसेस हैं, जिन्होंने अपने असासे डिक्लेयर नहीं किए, जिन्होंने यहाँ से पैसा चोरी करके बाहर के बैंकों में और बाहर जायदादें बनाई हैं। दोनों पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों की क़यादत करप्ट भी है और इन्होंने अपने असासे भी नहीं डिक्लेयर किए।
12 में मैंने पढ़ा है कि मैं आसिफ जरदारी से अलायंस कर लूंगा, नवाज शरीफ से नहीं। मैं ऐसा कुफर नहीं कर सकता। हमारे और इनके रास्ते फर्क हैं। इन दोनों का एक ही रास्ता है। दोनों के पैसे बाहर पड़े हैं, दोनों की जायदादें बाहर पड़ी हैं, दोनों टैक्स चोर हैं, दोनों मनी लॉन्ड्रर हैं और दोनों अपनी करप्शन छुपाते हैं बेनामी अकाउंट्स के ऊपर। तो आखिर क्या वजह बनी जो कल कॉन्फ्रेंस हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ समेत 5 दूसरी जमातों ने इसमें हिस्सा लिया और किसी इस तरह के अमल की बात हुई? ये पूछ लेते हैं इस पूरी तहरीक के और इस पूरे इनिशिएटिव के जो मुहर्रिक हैं और जो कि हालिया सालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं। पंजाब के साबिक गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर इस वक्त हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। जो कल आपने कॉन्फ्रेंस की 7 पार्टीज़ की, पीपल्स पार्टी समेत, क्या मकसद क्या था इसका? देखिए जी, इससे पहले हमारी 2 मीटिंग्स ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस की हो चुकी हैं और उसका मकसद एक तो ये था कि लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में जो इन्होंने लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तब्दीली की है, जिससे इनडायरेक्ट जो लोगों को सेलेक्ट करने के लिए कहा गया है, उस पे हमें सबको तफ्तीश थी और हमने मुश्तरका मुत्तफ़िका तौर पर यह मुतालबा किया था कि तमाम इलेक्शन जो हैं वो डायरेक्ट होनी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि 8 लोग जो हैं इलेक्ट हो जाएं और फिर वो 5 लोगों को इनडायरेक्ट जो हैं वो सिलेक्ट करें, जिस पे तमाम जमातें जो हैं वो मुत्तफ़िक थीं। दूसरा जो बड़ा इशू था वो इलेक्शन कमीशन के हवाले था। तमाम जमातें जो हैं इस बात पर भी मुत्तफ़िक थीं कि इलेक्शन कमीशन के लोगों को इस्तीफ़ा देना चाहिए, क्योंकि 2013 के इलेक्शन वो फेयर नहीं करवा सके और उसके बाद जो ट्रिब्यूनल के फ़ैसले आए हैं उनसे भी ये पता चलता है कि उन्होंने अपना जो शफाफ इलेक्शन हैं वो नहीं करवाए हैं। इसलिए अखलाकी तौर पर कोई जवाज़ नहीं बनता कि वो अपने ओहदों पर फायद रहें। और उसके बाद एक बहुत अहम इशू जो था वो ये था कि हुकूमत पंजाब जो है करोड़ों नहीं अरबों के डेवलपमेंट फंड्स जो हैं अपने MNAs MPAs को दे रहे हैं, बल्कि जिन चेयरमैनों को टिकट दिए जा रहे हैं उनको भी करोड़ों फंड दिए जा रहे हैं। तो हमारा ख्याल था कि ये प्री पोल। तो ये जो मीटिंग हुई चौधरी साहब आप लोगों की, क्या इसमें कोई जो आने वाले बल्दियाती इंतखाबात हैं इस हवाले से कोई इंतखाबी मुफाहमत की भी बात हुई आपकी जमातों? क्योंकि जमात इस्लामी के साथ तो आप ऑलरेडी KPK में हैं। पीपल्स पार्टी को साथ रख के कोई इंतखाबी हिकमत अमली बनाने की भी बात हुई, सीट एडजस्टमेंट वगैरह हो बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान? एक बात तो मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारा किसी भी जमात के साथ पंजाब लेवल पे अलाइंस नहीं हुआ है। मैंने सिर्फ ये बात कही थी कि मैंने अपने जो ऑर्गेनाइजर्स हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट में उनको ये ज़रूर मैंने इजाज़त दी है कि अगर वो चाहें अपने अपने इलाकों में, अपने अपने हलकों में, तो लोकल सीट एडजस्टमेंट जो हैं वो लेकिन चौधरी साहब इसका मतलब ये है कि आपने कहा हल्के की तो बात होती है, तमाम इलेक्शन जो है हल्के में आपने कहा अपने लोगों को कि वो एडजस्टमेंट कर लें, चाहे पीपल्स पार्टी के साथ कर लें, चाहे किसी के साथ भी कर लें, जैसे कि आप खुद कह रहे हैं। तो ये जो आपकी क़यादत पीपल्स पार्टी के हवाले से बात करती रहती है वो नीचे नहीं जाएगी, वो नीचे इलेक्शन में आप चाहें तो उनके साथ एडजस्टमेंट कर लें। मैं आपसे अर्ज करता हूं कि मैंने 4 हफ्ते हो गए हैं अपने तमाम ऑर्गेनाइजर जो हैं उनको ये इजाज़त दी थी कि आप लोकल लेवल पे कर सकते हैं। तो उनकी अगर किसी से कोई नेगोशिएशन हुई है, जो कि मुझे फीडबैक उन्होंने दी है, वो पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ बातचीत हुई है, वो अपने ये जो है जमात इस्लामी से हुई है, पीपल्स पार्टी के किसी एक भी कैंडिडेट से इसीलिए हुई कि इसलिए कि पीपल्स पार्टी के पास तो कैंडिडेट्स जो हैं वो मेरे ख्याल में नहीं हैं। लेकिन हमारा लोकल एडजस्टमेंट हमारे जो हैं ऑर्गेनाइजर वो कर सकते हैं, लेकिन हमारा कोई नेशनल अलायंस। देखिए जी, ये तो एक अलग बात है ना जो ऐसा आपके नीचे आपका जो कैंडिडेट है उसको नहीं मिल रहा कोई पीपल्स पार्टी वाला जिसके साथ वो इत्तेहाद करें या किसी भी वजह से, ये तो एक दूसरी चीज हुई। एक तो ये होती है, दूसरी चीज ये है कि पार्टी की पॉलिसी इमरान खान साहब दर्जनों बार, 20 बार कह चुके हैं कि वो पीपल्स पार्टी के साथ किसी किस्म के साथ ताल्लुक को कुफर समझते हैं। आप नीचे अपने लोगों से कह रहे हैं चाहो तो एडजस्ट कर लो, ये बात सबद से बालतर है। मेरा काम किसी को कामरान खान साहब ये रोकना नहीं है, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि हमारे तकरीबन तमाम हलकों में कैंडिडेट्स जो हैं वो फाइनल हो चुके हैं
اور کسی جگہ بھی پیپلز پارٹی کے کسی بھی فرد نے لوکل لیول پہ ہمیں اپروچ نہیں کیا ہے، اور یہ اجازت جو ہے لوکل ایڈجسٹمنٹ کی میں نے 4 ہفتے پہلے اپنے آرگنائزر کو دیکھیں نا جی، نہ انہوں نے کیا ہے نہ آپ نے کیا ہے، لیکن پالیسی نہیں ہے. پالیسی کے بعد تو کوئی ہدایت دینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے نا. اچھا، پیپلز پارٹی کے ساتھ دوسرے ایشوز پر تو سیاسی مفاہمت ہو سکتی ہے نا. اب الیکشن میں اب نہیں بن رہی آپ کی بات یا اس کی ضرورت نہیں پڑ رہی، لیکن ویسے آپ لوگ سیاسی طور پہ اکٹھے ہو سکتے ہیں مختلف ایشوز کے حوالے سے. کامران خان صاحب کہ جو بھی ایشوز جو ہیں ہمارے، اگر کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ان ایشوز پہ ہمارے ساتھ اتفاق کرتی ہے تو ہم ان سے بات چیت کرتے ہیں. میں تو مسلم لیگ نون کو بھی یہ دعوت دیتا ہوں، جبکہ جوڈیشل کمیشن جو ہے انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے 2013 کا شفاف الیکشن نہیں کروا سکا، اور اس کے بعد 125 حلقہ میں 122 حلقہ میں 154 حلقہ میں واضح طور پر فیصلہ آیا ہے کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن شفاف نہیں ہوئے ہیں. ری الیکشن کا ٹربیونل نے کہا ہے. اس کے بعد الیکشن کمیشن کا کوئی اخلاقی جواز نہیں رہتا. آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے پیپلز پارٹی کی سیاست کے حوالے سے، اور سندھ و پنجاب میں خاص طور پہ جو اس کی اس وقت اسٹیٹس ہے اس کے بارے میں؟ دیکھیں جی، پنجاب میں تو پیپلز پارٹی کی پوزیشن جو ہے وہ زیرو ہے. ساؤتھ پنجاب میں وہ بھی جو ہے پوزیشن رحیم یار خان میں وہ بھی آمن محمود صاحب کی ہے، وہاں پر پیپلز پارٹی کی اچھا، اور جو سندھ میں پیپلز پارٹی کی پوزیشن ہے اس وقت، یا جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے یا وہ کچھ جو رد عمل کہہ رہی ہے، اس پہ آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ دیکھیں جی، اس بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی احتساب ہے وہ ہر کسی کے لیے ہونا چاہیے، اور ہم نے اس میٹنگ میں یہ بھی فیصلہ کیا تھا کہ کرپشن جو ہے وہ دہشت گردی سے کم نہیں ہے، اور کرپشن میں جو بھی ذمہ دار ہیں بلا امتیاز ان کے خلاف احتساب ہونا چاہیے. یہ احتساب سندھ میں بھی ہونا چاہیے، پنجاب میں بھی ہونا چاہیے، KPK میں بھی ہم اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتے ہیں، کیونکہ اس ملک کو جتنا نقصان کرپشن نے پہنچایا ہے اتنا ہی نقصان اس ملک کو دہشت گردی نے پہنچایا. بہت بہت شکریہ جناب چودھری محمد سرور ہمارے ساتھ ہے. کمرشل بریک، اور اس کے بعد ذکر کریں گے بھارتی میڈیا میں یا بھارتی پارلیمنٹ میں یا بھارتی دوسرے حلقوں میں اگر کسی چیز کا ذکر ہے تو وہ کل پاکستان کا یوم دفاع، اور اس کے اختتام پر چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف کی تقریر. اس تقریر کے مختلف نکات 24 گھنٹے بھارتی میڈیا پہ چل رہے ہیں، ٹیلی ویژن پہ نشر ہو رہے ہیں، اس کی ترجمے کیے جا رہے ہیں، اس کے مطلب نکالے جا رہے ہیں، اور سمجھا جا رہا ہے کہ اس کے مطلب کیا ہیں. بھارت میں اس کا جو بھی مطلب نکلے، لیکن پاکستان میں اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کل کا دن ہو، 14 اگست کا دن ہو یا 23 مارچ کا دن ہو، فوج کی اور اس کے سپہ سالار کی ذاتی کوششوں کی وجہ سے پورے پاکستان میں پاکستانیت جاگی ہے، اور خوب جاگی ہے. ان تینوں قومی مواقع پہ پچھلے سال سب کا احوال ہوگا ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. مجھے فخر ہے کہ میں جنگی اعتبار سے دنیا کی سب سے بہترین اور تجربہ کار فوج کا کمانڈر ہوں. ویلکم بیک. تقریباً 24 گھنٹے آئے ہیں. اگر آپ بھارتی میڈیا دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ ہندی میڈیا، تو خبریں جنرل راحیل شریف سے شروع ہوتی ہیں، اور تبصرے جنرل راحیل شریف سے شروع ہو کے انہی کی ذات پر اور خاص طور پہ ان کے کل کے خطاب پر ختم ہوتے ہیں. موجودہ صورتحال میں جہاں پر بھارت اپنی مسل دکھانے کی کوشش کر رہا تھا، پاکستان کو برا بیٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اس پوری صورتحال میں کل یوم دفاع پاکستان جس شان و شوکت سے، جس عزم سے اور جس جذبے سے منایا گیا، اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی. اس کے اثرات ہر پاکستانی پہ ملک کے اندر تو ہوئے، لیکن سرحدوں کے اس پار بھارت میں اس کے دیر پا اثرات ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ بھارت کے جو میڈیا اینالسٹ ہیں یا ان کے فوجی ایکسپرٹس ہیں یا ان کے سیاستدان ہیں یا تبصرہ کار ہیں، وہ صرف اور صرف جنرل راحیل شریف کی کل کی تقریر کے ہر جملے کا مطلب نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں.
جنرل راحیل شریف کی پاکستان میں پچھلے کئی سالوں کے دوران جو پاکستان کی صورتحال رہی ہے، خاص طور پہ امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے اور اس کے اثرات قوم کے مورال پر جو ہوئے ہیں، اس میں جو بہت بڑی تبدیلی جس کو کہ ہم ایک انقلابی تبدیلی بھی کہہ سکتے ہیں، وہ اس سال دیکھنے میں آئی ہے۔ اس سال پاکستان کے تینوں قومی دن اس انداز میں منائے کہ اس سے پہلے شاید ہی کبھی منائے گئے ہوں۔ سب سے پہلے 23 مارچ کو تقریباً 7 سال کے بعد پہلی بار یوم پاکستان پر اسلام آباد میں روایتی فوجی پریڈ ہوئی اور پاک فوج کے سربراہ جنرل راحیل شریف نے قوم کو پیغام دیا کہ آپریشن ضرب عزم کی صورت میں دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ 23 مارچ کی اس عظیم الشان فوجی پریڈ کے بعد 14 اگست کو جس انداز میں یوم پاکستان منایا گیا ہے، اس کی مثال بھی حالیہ سالوں میں نہیں ملتی، حالیہ تاریخ میں نہیں ملتی، اور اس لیے بھی کہ جس انداز میں یوم پاکستان کراچی میں منایا گیا یا اسلام آباد میں منایا گیا، اسی انداز کا یوم پاکستان اس دفعہ کوئٹہ میں بھی منایا گیا۔ بلوچستان ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا یا سندھ، یوم پاکستان میں جس طرح سے جو لوگ شادمان نظر آئے اور جس انداز میں انہوں نے پاکستان پر فخر کیا یا پاکستان کے نام پر خوش ہوئے، یہ بھی پاکستان کے لیے ایک زبردست پیش رفت تھی۔ اور پھر کل کا یوم دفاع پاکستان، اس میں بھی پاکستانی قوم کے جوش و جذبے نے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ پاکستانی قوم کا مورال ریسٹور ہی نہیں ہوا ہے، بلکہ وہ پرعزم قوم نظر آتی ہے، اسی انداز کی قوم جس کا خواب قائد اعظم جناب محمد علی جناح نے دیکھا تھا۔ اور اس صورتحال میں کل کے دن کے اختتام میں پاک فوج کے سربراہ جنرل راحیل شریف کا قوم سے خطاب، اور خاص طور پہ کیونکہ یہ خطاب اس تقریب کے حوالے سے کیا گیا تھا جس میں شہدائے پاکستان کو زبردست اور بہترین خراج عقیدت پیش کیا گیا تھا، لیکن اس خطاب کے دوران جنرل راحیل شریف کے کئی پیغامات ایسے تھے جو کہ نہ صرف یہ کہ پاکستانیوں کی ہمت افزائی کا باعث تھے، ان کے جذبے اور جوش کو بڑھانے کا باعث تھے، انہوں نے بھارت میں بھی لرزہ پیدا کیا۔ خاص طور پہ پاکستانی فوج نے جو ریکارڈ قائم کیا ہے، وہ آپریشن ضرب عزم میں جس انداز سے دہشت گردوں کی کمر توڑی گئی ہے، اس نے پوری دنیا کو پاکستانی فوج کی ان کامیابیوں کی طرف متوجہ کیا ہے، کیونکہ دہشت گردی کی جنگ میں حالیہ سالوں میں اس انداز کی فتح، اس انداز کی کامیابی دیکھنے میں نہیں آئی۔ پاکستان کے بازو میں ہی ہمارے بغل میں افغانستان میں پچھلے 10 سال سے اسی قسم کے لوگوں کے خلاف، اسی قسم کے انتہا پسندی کے خلاف پوری دنیا کی فوجیں جنگ لڑ رہی ہیں، جس کی سربراہی امریکہ کر رہا ہے، لیکن اس کے 10 سال کے بعد بھی وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی جو پچھلے 2 سال کے دوران آپریشن ضرب عزم نے پاکستان میں دہشت گردوں کے خلاف حاصل کی ہے۔ اسی وجہ سے کل جنرل راحیل شریف نے 2 ٹوک انداز میں اس بات کا اعلان کیا کہ پاکستان کے طول و عرض میں حکومتی رٹ قائم ہو گئی ہے، اب دوسرے اداروں کا کام ہے، تمام اداروں کا، کہ وہ مل کر آئیں اور اس رٹ کو اور اس صورتحال کو مضبوط سے مضبوط تر بنائیں۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور قوم کی دعاؤں سے افواج پاکستان اور سیکیورٹی کے تمام اداروں نے بے پناہ کوشش اور قربانی دیتے ہوئے اس صورتحال پر قابو پا لیا ہے اور ریاست کی بالادستی قائم ہو گئی ہے۔ یہ ایک مشکل اور پیچیدہ سفر تھا۔ اب اس کامیابی کو مکمل اور پائیدار بنانے کے لیے ریاست کے تمام اداروں کو پورے خلوص نیت کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ نام نہیں لیا مگر بھارت کو مخاطب کرتے ہوئے جنرل راحیل شریف نے کہا کہ کسی قسم کی دھمکیوں سے پاکستان مروب ہونے والا نہیں ہے، کسی قسم کا بھی تھریٹ ہوگا پاکستان پر، اندرونی اور بیرونی کوئی خطرہ ہوگا، چاہے وہ براہ راست ہو یا ایجنٹس کے تھرو ہو، وہ سامنے سے لڑا جائے یا چھپ کے لڑا جائے، وہ خفیہ طور پہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جائے یا براہ راست حملے کرنے کی کوشش کی جائے، پاکستان کی مسلح فوج پوری طرح سے اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے تیار ہے، اور اس کا جواب ایسا ہوگا کہ اس سے ناقابل تلافی یا ناقابل برداشت نقصان ہو سکتا ہے۔ دشمن کو بھارت کا نام نہیں لیا مگر انہوں نے۔ میں یہ پختہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہمارا ملک آج پہلے سے زیادہ مضبوط اور پاکستانی قوم پہلے سے زیادہ پرعزم ہے۔ آج بھی ہماری مسلح افواج کسی بھی قسم کی بیرونی جارحیت کا مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ دشمن نے اگر کبھی بھی
چھوٹے یا بڑے پیمانے پر جارحیت کی کوشش کی تو اسے اس کی ناقابل برداشت قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ افواج پاکستان تمام اندرونی اور بیرونی چیلنجز اور خطرات سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں، چاہے وہ روایتی جنگ ہو، چاہے غیر روایتی، چاہے ہاٹ سٹارٹ ہو، کولڈ سٹارٹ، ہم تیار ہیں۔ ہم تیار ہیں اور ناقابل برداشت نقصان ہوگا اگر کسی نے پاکستان کی طرف میلی نگاہ سے دیکھی، اور اس جذبے میں اور اس عزم میں جو کانفیڈنس آپ نے دیکھا چیف آف آرمی سٹاف کی آواز میں، ان کے لہجے میں، اور جو سپورٹ کر رہا تھا پورا ماحول، نہ صرف یہ کہ جی ایچ کیو میں موجود وہ لوگ جن کے عزیزوں نے، جن کے اقربا نے پاکستان کے لیے قربانیاں دیں اور اپنی جانوں کے نذرانہ پیش کیا، بلکہ پوری پاکستانی قوم ان کے اس جذبے میں ان کے ساتھ تھی۔ اور خاص طور پہ جب انہوں نے بھارت کو یاد دلایا کہ پاکستان کے بر صغیر کی تقسیم کا ایجنڈا ابھی تک نامکمل ہے، کیونکہ کشمیر کے مسئلے کا حل ابھی تک ہوا نہیں ہے، اس میں خاص بات انہوں نے یہ کہی کہ اب وہ وقت ہے کہ جس میں مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ یہ اس کے لیے وقت ہے، اب اس میں فیصلہ ہونا چاہیے۔ کشمیر بر صغیر پاک و ہند کی تقسیم کا نامکمل ایجنڈا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے عوام پچھلی 7 دہائیوں سے بھارتی ناانصافیوں اور ان کے ظلم و تشدد کا شکار ہو رہے ہیں۔ مسئلہ کشمیر کو پس پش ڈال کر خطے میں پائیدار امن کا قیام ممکن نہیں، لہذا وقت آن پہنچا ہے کہ کشمیریوں کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے عین مطابق حل ہو۔ باخبر ذرائع کہتے ہیں کہ یہی وہ عزم ہے، یہی وہ پیغام ہے جس کی ترجمانی وزیر اعظم پاکستان جناب میاں محمد نواز شریف کریں گے جب وہ آئندہ چند ہفتوں میں نیو یارک جائیں گے، جہاں پر وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے، اور اپنے اس خطاب میں 2 ٹوک الفاظ میں یہی بیان وہ دیں گے، یہی بات وہ کریں گے جو آج کل چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف نے کیا، جس کا لب لباب یہ ہے کہ بر صغیر کی تقسیم کا ایجنڈا ابھی نامکمل ہے، اور اب وہ وقت ہے کہ بھارت جاگے اور ہر صورت میں کشمیر کے مسئلے کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرے۔ جناب نواز شریف یہی پیغام لے کے اکتوبر میں واشنگٹن بھی پہنچیں گے، جہاں پر انہیں امریکہ کے سرکاری دورے کی دعوت دی گئی ہے، اور اطلاعات کے مطابق پاکستانی پوری قوم کی ترجمانی ایک بااعتماد وزیر اعظم امریکی قوم، امریکہ کے صدر، امریکہ کے اہم ترین شخصیات کے سامنے اور اقوام متحدہ میں دنیا کے سامنے بھی کریں گے۔ لیتے ہیں خبر سے بریک، اور اس کے بعد ہم ذکر کریں گے میگا اسکینڈل۔ جی ہاں، موجودہ حکومت کا پورا فل فلیجڈ میگا اسکینڈل، اس کو آپ کرپشن اسکینڈل کہیں یا صرف اسکینڈل کہیں، لیکن ہے یہ بھرپور اسکینڈل۔ پاکستان کو اربوں روپے کا اس میں براہ راست نقصان ہوا ہے پوری قوم کا، اور اس حکومت کو اس کا جواب دینا ہے۔ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد جس میں آپ نیوز ہیڈ لائنز بھی دیکھیں گے۔ چلا دیا گیا۔ 57 ارب روپے لگانے کے باوجود نندی پور پاور پلانٹ بند ہے۔ ویلکم بیک۔ پاکستانی قوم کے نقصان پہنچانے میں اگر کہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اکٹھی ہاتھ میں ہاتھ دیے نظر آتی ہے تو وہ نندی پور پاور پروجیکٹ ہے۔ نندی پور پاور پروجیکٹ گجرانوالہ کے قریب گزشتہ دور حکومت میں شروع کیا گیا تھا، اور قوم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ 22 ارب روپے کی لاگت سے بننے والا یہ منصوبہ پاکستان کو 475 میگا واٹ بجلی فراہم کرے گا۔ بجلی سے ترسے ہوئے پاکستان کے لیے 425 میگا واٹ کا یہ منصوبہ
गुज़िश्ता हुकूमत ने तैयार किया था और इसके लिए 22 अरब रुपए मुख्तस किए गए थे। फैसला हुआ था कि 22 अरब रुपए लगेंगे, मगर नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट जो है वो पाकिस्तान को 425 मेगावाट बिजली फराहम करेगा। इसके लिए चीन की एक ऐसी कंपनी से माहिदा किया गया जिसे पहले ही पाकिस्तान के मुताल्लिका इदारे रेलवे स्कैंडल के हवाले से ब्लैक लिस्ट कर गए थे, मगर गुज़िश्ता हुकूमत और उसके शाहनामे इसका एक हिस्सा है। बहरहाल उस कंपनी से माहिदा किया गया, लेकिन माहिदा करने के बावजूद भी 3 साल तक ये मंसूबा आगे नहीं बढ़ा। मशीनरी कराची की पोर्ट पर आ गई, 3 साल तक गलती सड़ती रही, पाकिस्तान के अरबों रुपए का नुकसान होता गया, हत्ता कि वो हुकूमत फारिग हो गई। उस वक्त तक 22 अरब रुपए का ये मंसूबा था। नई हुकूमत आई, उसने सलावात सुनाई पुरानी हुकूमतों को, उनको मुगालिजात सुनाई और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम इसके लिए हर सूरत में हम इसको रिवाइव करेंगे, इस बिजली के मंसूबे को हर सूरत में दोबारा शुरू करेंगे और इसके लिए नए अज़म से नई हुकूमत ने, साफ सुथरी हुकूमत ने अपने मंसूबे शुरू किए। फैसला ये हुआ कि इतने पैसों में तो ये मंसूबा बन नहीं पाएगा, इसलिए फौरी तौर पर मुताल्लिका हुकाम से और इदारों से राब्ता किया गया और मंसूबे की लागत को 22 अरब रुपए से बढ़ा के 51 अरब रुपए तक पहुंचा दिया गया। कुछ ही अरसे में फैसला किया गया कि 51 अरब रुपए तो कम पड़ेंगे, तो इसमें दोबारा मुताल्लिका हुकाम को ECC वगैरह को रुजू किया गया और 51 अरब का मंसूबा 55 अरब का हो गया। प्लानिंग कमीशन में इस हवाले से फैसला हुआ कि अब इसे 55 अरब रुपए में बनाया जाएगा। 22 अरब का मंसूबा पीपल्स पार्टी में मुकम्मल ना हुआ, नई हुकूमत में आते ही 51 का हुआ, कुछ अरसे में 55 का हो गया, 55 अरब का हो गया। इसके साथ ही फैसला ये किया गया कि भाई तेल से चलने वाला ये मंसूबा तो चल नहीं सकता, क्योंकि तेल से चलने के लिए ये फीजिबल नहीं होगा, इसलिए इसे कन्वर्ट गैस पे कर दिया जाए। गैस पे कन्वर्ट करने के लिए तरीक़ाकार अपनाया गया। लाहौर की एक कंपनी जो कि अमेरिकी कंपनी GE को रिप्रेजेंट करती है, उसे ठेका दे दिया गया कि तेल के इस मंसूबे को गैस में टर्न कर दिया जाए। इसके लिए $25 मिलियन दे दिए गए। किस तरह से दिए गए, किस तरह से सिलेक्शन हुआ, ये एक अलग कहानी है। हत्ता कि ये मंसूबा मुकम्मल हो गया और जब मुकम्मल हो गया तो नेपरा को हुकूमत ने, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर ने बताया कि माफ कीजिएगा 51 नहीं, 55 नहीं, ये मंसूबा 81 अरब रुपए में बना है। कैसे 22 का मंसूबा 81 अरब हो गया? 3 गुना नहीं 4 गुना कैसे इसकी कीमत में इजाफा हो गया? ये बहरहाल एक अलग बाब है और इसके लिए अलग तहकीकात या अलग प्रोग्राम की जरूरत है। इसके साथ ही नेपरा से कहा गया कि अब इसकी बिजली जो है वो कम से कम 18 रुपए फी यूनिट होगी, इसलिए बराए मेहरबानी जो शरह दी जाए बिजली की फरोख्त की इस मंसूबे में तो वो 18 रुपए दी जाए। जब मंसूबा मुकम्मल हो गया तो बड़ी ज़बरदस्त तरीके से इसका इफ्तिताह किया गया। वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ मई में गुजरावाला के करीब नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करने गए, वहाँ उन्होंने इसकी ज़बरदस्त तारीफ भी की और इसका इफ्तिताह कर दिया। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई बल्कि यहाँ से शुरू हुई। नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह होने के 2 दिन के अंदर ये बंद हो गया। कुल 92 मेगावाट इसने बिजली फराहम की 2 दिन में और उसके बाद खलास प्रोजेक्ट बंद। 81 अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट है। 2 दिन के अंदर वजीर आजम के इफ्तिताह करने के 2 दिन के अंदर एक सफेद हाथी का रूप इख्तियार कर गया। क्या हुआ? बताया गया कि अरे इसको तेल के बजाय डीजल से चला दिया गया, जिसकी वजह से ये मंसूबा ठप हो गया। थोड़ा सा अंदाजा लगाएं कि एक मोटर कार जो कि डीजल से चलती है उसमें अगर आप पेट्रोल डाल देंगे तो क्या होगा, और अगर पेट्रोल से चलती है तो उसमें आप डीजल भरवा देंगे तो क्या होगा। इस बेचारे नंदीपुर के साथ यही हुआ। ये वो हुकूमत है जो शफाफियत पे यकीन रखती है, जो ज़बरदस्त प्रोफेशनल हुकूमत है, जो कि बहुत ही ईमानदार हुकूमत है। उसके दौर में 82 अरब रुपए का मंसूबा 81 अरब में हो गया, 81 अरब में इफ्तिताह हो गया वज़ीर आज़म का और 2 दिन बाद फिर बंद हो गया। इसके बाद इसको दोबारा चलाने की कोशिश की गई और जुलाई इस साल तक, यानी कि तकरीबन 13 माह बाद ऐलान किया गया कि अल्हम्दुलिल्लाह ये चल चुका है और अब ये कौम को 425 मेगावाट बिजली फराहम करेगा और इसकी बाकायदा इत्तला
مختلف حوالوں سے پاکستان کی اعلیٰ ترین شخصیات نے دی۔ وزیر مملکت برائے واٹر اینڈ پاور جناب عابد شیر علی نے اس سلسلے میں بڑی دلچسپ معلومات فراہم بھی کی اور دعویٰ کیا۔ جو بڑی تنقید کرتے تھے کہ نواز شریف صاحب اس کا افتتاح کر گئے، تو آئیں پھر دیکھ لیں آج نواز شریف صاحب اور شہباز شریف کے کارنامے، قوم کو 425 میگا واٹ جو 33 ارب روپیہ کنویں میں جا چکا تھا پیسہ، کوئی نام و نشان نہیں تھا اس پاور پروجیکٹ کے اوپر، مشینیں لا کر کمیشنیں کھا کر پچھلی حکومت نے وہ گنے سنڈے کے لیے پورٹ کے اوپر رکھ دی، بجائے کہ اس کو اپریشیٹ کیا جاتا کہ 33 ارب روپے کو نہ ہم نے ریوائیو کروایا، صرف 22 ارب روپے ایکسٹرا 33 ارب میں کاسٹ ایڈ کر کے ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے 425 میگا واٹ قوم کو تحفہ دے دیا۔ ناقابل تردید ثبوت دستاویزات ہمارے پاس موجود ہیں کہ ایک تو 33 ارب کا منصوبہ نہیں تھا، 22 رب کا تھا، وہ 51 کا ہوا، پھر 55 کا ہوا، پھر 81 میں مکمل ہوا ہے، 81 ارب روپے میں مکمل ہوا ہے۔ اس کے بعد جب نیپرا سے یہ کہا گیا کہ اب کیونکہ یہ 81 ارب روپے کا ہوا ہے تو بجلی ہمیں 18 روپے فی یونٹ بیچنی پڑے گی، نیپرا نے کہا کسی صورت میں نہیں، ہم نے آپ سے کہا تھا کہ اسے 51 ارب روپے میں مکمل کریں، 81 ارب روپے میں آپ نے مکمل کیا تو یہ نااہلی ہے یا اس میں کچھ اور ہے۔ پاکستان کے عوام کو اس کی قیمت ادا نہیں کرنی چاہیے، بجلی آپ تقریباً 12.25 روپے فی یونٹ بیچیں، 12.25 روپے فی یونٹ اگر اس بجلی کو بیچا جائے گا نندی پور سے پیدا ہونے والی بجلی کو، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر سال 2.5 ارب روپے حکومت کو اپنی جیب سے دینے پڑیں گے، کیونکہ بجلی تو پیدا ہوگی 18-19 روپے فی یونٹ، بیچنی ہوگی 12 روپے فی یونٹ، 7 روپے فی یونٹ کے حساب سے 425 میگا واٹ کا حساب جو بنتا ہے، اس لحاظ سے ہر ماہ حکومت کو 2.5 ارب روپے اپنی جیب سے ادا کرنے پڑیں گے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ پورے سال پاکستان کو اپنی جیب سے 30 ارب روپے صرف اس بجلی کے کارخانے کو چلانے کے لیے دینے پڑیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک طرف 22 ارب روپے کا منصوبہ 81 ارب کا ہو گیا، دوسری جانب اس کا ماہانہ نقصان، ماہانہ فائن، ماہانہ سزا پاکستان کے عوام کو 2.5 ارب روپے، سالانہ 30 ارب روپے اپنی جگہ ہو گئی۔ یہ وہ نادر منصوبہ ہے جو کہ موجودہ حکومت نے سب سے زیادہ، جس کو اپنی جو اس کی واٹر اینڈ پاور کی اور بجلی کے بحران کو ختم کرنے کی پالیسی ہے، اس کا ایک بہترین نمونہ بتایا تھا، جس کا افتتاح جناب نواز شریف نے کیا تھا، اور اس سلسلے میں باقاعدہ گزشتہ حکومت نے جو کچھ کیا تھا اس کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے ختم کر دیا، پاکستان کو زبردست تحفہ دیا۔ اس موقع پہ ہمیں یقینی طور پہ اب جبکہ یہ 22 ارب روپے کا منصوبہ 81 ارب پہ ختم ہوا، اور سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ چل نہیں رہا، اب بھی یہ چل نہیں رہا، یہ بند ہو گیا ہے، ایک بار پھر یہ بند ہو گیا ہے، اور چند دن چلنے کے بعد پھر بند ہو گیا ہے۔ تو جب سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس بات کا کہ یہ 31 مئی گزشتہ سال اس کا افتتاح ہوا، 2 دن چلا پھر بند ہو گیا، اس کے بعد یہ طویل اس کی کہانی، اس کے بعد یہ پھر چلا جون میں، اب پھر بند ہو گیا ہے۔ 81 ارب روپے ہمارے جا چکے ہیں، اگر تگ و دو کر کے چلایا بھی گیا تو 2.5 ارب روپے مہینے کا نقصان ہوگا، سال کا 30 ارب روپے کا نقصان ہوگا، اور یہ سب کچھ ہو گیا ہے، اور اب کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کی ذمہ داری کس پہ ڈالی جائے۔ تو 2 دن قبل نندی پور کی جو مینجمنٹ ہے، اس کے جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہے، اس کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے کہ یہ 81 ارب روپے قوم کو ڈز دینے کی ذمہ داری اس پر عائد ہوتی ہے، لیکن فی الحال اسے شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ بھائی یہ چل کیوں نہیں رہا، اور کہا گیا ہے کہ 3 دن میں اس کی وضاحت کر دے۔ وزارت پانی و بجلی اس کی ذمہ دار نہیں ہے، اور اس کے اوپر کوئی ذمہ دار نہیں ہے، کوئی ذمہ دار نہیں ہے، ذمہ دار ہے تو نندی پور پاور پروجیکٹ کی انتظامیہ، اور الزام ہے 81 ارب روپے ڈبو دیے، اس کے باوجود نہیں چل سکتا، اور اگر چل بھی گیا تو کیا ہوگا۔ اسی دوران اطلاعات کے مطابق ملیشیا کی ایک کمپنی کے ساتھ بات چیت جاری ہے پس پردہ کہ یہ منصوبہ اب اس کو سونپ دیا جائے۔ اگر یہ منصوبہ اس کو سونپ دیا جائے تو کس انداز سے، کس قیمت پہ کیا ہوگا اس کا، وہ بھی ہم فی الحال نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک بات ضرور ہے، اس حکومت کے بڑوں کو اپنی باتیں یاد رکھنی چاہیے۔ جب نندی پور منصوبہ گزشتہ حکومت نے مکمل نہیں کیا تھا اور 22 ارب روپے اس وقت یہ سمجھے تھے کہ ضائع کر دیے گئے ہیں، تو اس وقت جو چارج شیٹ دی تھی خود جناب شہباز شریف نے
देखना यह है कि क्या ये तमाम इल्जामात अब खुद उनकी हुकूमत पर सादिर नहीं आते। ये प्रोजेक्ट जो 2 साल पहले मुकम्मल होना चाहिए था, बदकिस्मती से हवस, लालच और हिरस का निशाना बन गया और पाकिस्तान की मईशत को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा है। मैं समझता हूँ कि नैब को इसका अपना पूरा इसको नोटिस लेना चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर को इसको नोटिस लेना चाहिए और जिन्होंने कौम के अरबों रुपए जायद इसमें लगवाए हैं या लगवाए जा रहे हैं उनको कटहरे में खड़ा करके एक एक पाई अपना बाकायदा मुनाफे के साथ कौम के हवाले की जानी चाहिए। ये ना समझिएगा कि जनाब शहबाज शरीफ इस मंसूबे की अब की कैफियत की बात कर रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी के दौर में जब मुकम्मल नहीं हुआ था उसके 2 साल बाद की बात कर रहे हैं, मगर ये तमाम अल्फाज अब लागू होते हैं खुद उनकी हुकूमत की परफॉर्मेंस पे नंदीपुर के हवाले से। न सिर्फ ये कि जनाब शहबाज शरीफ की ये गुफ्तगू उन पर लागू होती है, जनाब नवाज शरीफ ने भी इस सिलसिले में जो कुछ कहा था, अब मौजूदा कारकर्दगी को उसके आईने में देखना बहुत ज़रूरी है। नंदीपुर का मंसूबा ये हमारी भी तवक्कुआत से कहीं पहले मुकम्मल हो रहा है। इस मंसूबे के अंदर एक तो बहुत गैर जिम्मेदारी का मुजरमाना गफलत का सबूत दिया गया और दूसरा यहाँ पर जिस तरह से करप्शन का इर्तिकाब हुआ है वो यकीनन उसका नोटिस ज़रूर लिया जाना चाहिए। और फिर इस मंसूबे से अरबों खरबों का पाकिस्तान की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचा, इसको वक्त पे मुकम्मल ना करने की वजह से ये मुल्क जो है ये बड़ी मेहनत से रुपया कमाता है, खून पसीने की कमाई से, गरीबों मजदूरों की कमाई से यहाँ पे रुपया कमाया जाता है, कुछ कर्जे लिए जाते हैं और फिर उसका इस तरह से बेदरेग इस्तेमाल किया जाए, इस तरह से लापरवाही के साथ मुजरमाना अंदाज में उसको वेस्ट किया जाए। मैं समझता हूं कि ये नाकाबिले माफी जुर्म है। अब जनाब नवाज शरीफ की ये तकरीर गुज़िश्ता साल थी, जी हाँ, मई 2014 में। उसके 2 दिन बाद, इस तकरीर के 2 दिन बाद नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट फिर बंद हो गया। उसके बाद 1 साल तक बंद रहा। इस साल जून में ये खुला, फिर बंद हो गया। अब बंद है और बंद है इस कैफियत में कि 81 अरब रुपए जा चुके हैं। जिस वक्त नवाज शरीफ साहब तकरीर कर रहे थे उस वक्त शायद 60 अरब रुपए गए थे, उसके बाद मजीद खर्च हुए हैं और ये तमाम जो रकूम है इसका 80% हमने डॉलर्स में दिया है। डॉलर्स में इस मंसूबे पे हमने $800 मिलियन खर्च कर दिए हैं और आज इससे हम 1 मेगावाट बिजली भी पैदा नहीं कर रहे। अगर करेंगे भी तो हर महीने दोबारा आपको बताऊं 2.5 अरब रुपए का नुकसान होगा और साल का 30 अरब रुपए का नुकसान होगा। क्या हम नहीं कह सकते कि ये हुकूमत का सबसे बड़ा स्कैंडल है, नाअहली का भी स्कैंडल है? इसके अंदर देखा जाए तो शायद ये करप्शन का भी स्कैंडल हो। मामूली बात नहीं है, 80 अरब रुपए कौम के ज़ाया हुए हैं और इसकी तहकीकात और हर तरह से इसकी तहकीकात, दूररस तहकीकात वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ का अव्वलीन फ़र्ज़ है। उन्हें हर सूरत में इसकी जड़ तक जाना होगा। यकीनी तौर पे नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट का मैनेजिंग डायरेक्टर सिर्फ इसका जिम्मेदार नहीं हो सकता। अगर जिम्मेदार है तो कि 80 अरब रुपए का ये काम एक ऐसे नाअहल शख्स को दे दिया गया था जिसने इस अंजाम को इस प्रोजेक्ट में पहुंचाया है। ये बात यहाँ तक रुकने वाली नहीं है, बहुत दूर तक जाएगी और इसके लिए जनाब नवाज शरीफ पे लाजिम है कि इसकी दूररस क्विक फौरी तहकीकात करें, क्योंकि ये वो मामला है जिसमें ना ये हुकूमत अपने आप को अलग कर सकती है, इसमें नाअहली का मामला हो, एक कौम के साथ उसके सरमाए के साथ खेलने का मामला हो और खुदा न खास्ता करप्शन का मामला हो। दोनों हुकूमतें, गुज़िश्ता हुकूमत और ये हुकूमत एक साथ खड़ी नजर आती हैं इस मेगा स्कैंडल में। इसीलिए हम कहते हैं कि नवाज हुकूमत का ये सबसे बड़ा स्कैंडल है, मेगा स्कैंडल है। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद हम जिक्र होगा एक बार फिर डॉक्टर आसिम का। और अब पता चला है कि डॉक्टर आसिम के अस्पताल इल्ज़ामात के मुताबिक दहशतगर्दी की मावनत में इस्तेमाल होते थे। दहशतगर्द इसको पनाह गाह के तौर पर इस्तेमाल करते थे। मुबैना तौर पर यहाँ पर दहशतगर्दों को न सिर्फ पनाह मिलती थी बल्कि उनका इलाज भी होता था। बहरहाल ये इल्ज़ामात हैं लेकिन बहुत ही सनसनीखेज़। इसके बारे में आपको बताएंगे एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का।